अस्सलाम वालेकुम। सुनो पाकिस्तान की इस खुशगवार मॉर्निंग में आपको फिर से गुड मॉर्निंग कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ आपकी होस्ट शहर बानो आबान और मेरे साथ मौजूद है अजीम राना। उम्मीद करते हैं, तवक्को करते हैं आप लोग खैर आफियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे। वीकेंड के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हैं एंड आई एम श्योर कि आप लोगों का वीकेंड भी अच्छा गुजरा होगा, अपनों के साथ गुजरा होगा। तो जी प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। बड़ी ही दिलचस्प खबरें आज हम आपके लिए लेके आए हैं। सबसे पहले एक इन्फॉर्मेशन है और वो ये है जी कि अरब ममालिक में बुलंदो बाला इमारतों का मुकाबला शुरू हो गया जी। और अच्छा, ये बातें बड़ी सुनते थे कि इनमें मुकाबला होगा, वो सच हो गया है। सच हो रहा है जी, कि मुकाबला हो रहा है। मुकाबला हो रहा है। और दुबई में मौजूद है बुर्ज खलीफा इस वक्त, जो कि दुनिया की बुलंद तरीन इमारत जिसे कहा जाता है। बहुत जल्द ये रिकॉर्ड अब इससे छिन जाएगा, क्योंकि खबर ये आ रही है कि कई बरस की ताखीर के बाद अब सऊदी अरब में जद्दा टावर की तामीर दोबारा शुरू हो गई। बिल्कुल, और बुर्ज खलीफा की 163 मंजिलें और बुलंदी 2722 फीट है, जबकि ये जो जद्दा टावर है इसके बारे में बताया जा रहा है कि 170 मंजिलें होंगी इसकी और बुलंदी 3280 फीट होगी, यानी ये उससे बहुत ज़्यादा बड़ा होगा। और जद्दा टावर की बुलंदो बाला इमारत अगर बात करें इनमें क्या चीज़ें होंगी तो बताया ये गया है कि होटल्स हैं, अपार्टमेंट्स हैं, आउटडोर्स हैं और इसके साथ साथ दफातर भी बनाए जाएंगे। दीगर तामीरात से लेस होगा ये, और कहा यह जाता है कि जद्दा टावर को 4 से 5 साल होने में, मुकम्मल होने में ये वक्त लगेगा। और ये दुनिया की पहली इमारत होगी जिसकी बुलंदी 1 किलोमीटर से ज़्यादा होगी। वैसे शहरबानो ये मोहम्मद बिन सलमान को क्रेडिट जाता है, क्योंकि वो अब सऊदी अरब का पूरा इमेज चेंज करने जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही, और कर भी दिया हुआ काफ़ी। बिल्कुल, जो पेट्रो डॉलर एक उनकी इकोनॉमी को कहा जाता था, अब वो उसे मेरे ख्याल से जिस तरह से दुबई के अंदर है कि एक टूरिज्म बेस्ड कंट्री है, उस तरह से ये सऊदी अरब को कन्वर्ट करने जा रहे हैं। और इससे पहले भी इन्होंने बड़े इंटरेस्टिंग इनिशिएटिव्स बहुत लिए। सारे बिल्कुल वो किए गए हैं इनकी जानिब से। अब तो जो लोग वहाँ पर जाते हैं सऊदी अरेबिया में, उनके बारे में कहा जाता है कि वहाँ पर गैर मुस्लिम भी वहाँ पर आसानी से जा रहे होते हैं हर जगह पर, और इसके साथ कॉन्सर्ट्स भी किए जा रहे हैं वहाँ पर, और बहुत सारी चीज़ें जो की जा रही हैं। एज अ मुस्लिम तो हमें अच्छा नहीं लगा, लेकिन अगर उनकी कंट्री के लिहाज से हम देखें तो उनके फैसले हम कुछ नहीं कर सकते। बदलती दुनिया के साथ अब अपने आप को लेकर चल रहे हैं जी। तो बेस्ट ऑफ लक। अगर वो ये एक दुनिया की सबसे बुलंद तरीन इमारत अब बनाने जा रहे हैं जद्दा में, तो जब बनेगी इंशाल्लाह सैर करेंगे, फिर देखेंगे कैसे लगती है। हिस्ट्री में सुना था ना, जब हमारा इस्लामिक प्रोग्राम था उसमें हमने सुना था कि उस टाइम सबसे ज्यादा बुलंद इमारतें मुसलमानों ने बनाई थी। बिल्कुल एग्जैक्टली। अब भी हम देख रहे हैं कि मुसलमानों के आपस में मुकाबला हो रहा है बुलंद इमारतों का, और ये बातें अरसे से सुनते आ रहे थे। अब देखते हैं कि 4 से 5 साल में ये मुकम्मल हो जाएगा ये टावर, जब मुकम्मल होगा जद्दा टावर, उसके बारे में भी आपको बताया। शहरबानो, अगली खबर बड़ी दिलचस्प है और जब ये मैंने पढ़ी तो मेरी तो हंस हंस के बुरी हालत हो गई। खबर है जी चीन से, और इसके चिड़ियाघर में इंतजामिया ने अवाम को चूना लगा दिया। वो किया उन्होंने ये है कि जी जियांगसू इनका प्रोविंस है, जहाँ पर चिड़ियाघर इंतजामिया ने चाओ चाओ नस्ल के 2 छोटे कुत्ते लेके उनके बाल काटे, उन्हें काला और सफेद रंग किया और उन्हें पांडा बना दिया। ये विजुअल्स आप देखें, कोई कह ही नहीं सकता कि ये कुत्ते हैं, इतने क्यूट। इन्होंने इनको रंग करके पांडा में कन्वर्ट किया, क्योंकि पांडा वहाँ थे नहीं, तो इन्होंने कुत्तों को पांडा बना दिया। और इंतजामिया की ये कोशिश जो है वो सयाहों को एक आंख नहीं भा रही, और काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है इंतजामिया को। लेकिन फिर इंतजामिया ने बहरहाल ये कह के जान छुड़वाई है कि जी ये हम लोगों ने बड़े ऑर्गेनिक कलर्स इन्हें लगाए हैं, कुछ ऐसा केमिकल नहीं है जिससे कुत्तों को नुकसान होगा। ये बहुत मजे की बात लगी है, और इंतजामिया की जानिब से मौक़िफ़ ये अपनाया गया है कि तफरी के लिए सब कुछ किया गया है। लेकिन ये अजीब बात है, मतलब बहुत क्यूट लग रहे हैं। वैसे अगर मैं अपनी बात करूँ, मुझे बहुत क्यूट लग रहे हैं पांडा ही छोटे छोटे पांडा बेबी। लेकिन ये आइडिया जिसका है उसको सैल्यूट तो बनता है। और मुझे लगता है कि मस्ट भी वो पाकिस्तानी होगा जिसने आइडिया दिया, क्योंकि इतने क्रिएटिव माइंड जो है ना, और इस तरह के आइडियाज हमारे दिमाग में ही आते हैं। ये बहुत क्यूट लगा है, लेकिन चले गलत किया उनसे जाने जो सयाह है उन्होंने। मुझे तो कुछ गलत, मुझे तो बड़े क्यूट लग रहे हैं। अनटिल और अनलेस अगर इनको कोई तकलीफ नहीं पहुंचाएगी तो बहुत क्यूट लग रहे हैं। कि इसका रिएक्शन ना हो इन पर, तो उनकी जानिब से कहा गया है कि हमने सेफ कलर्स यूज किए हैं, ऑर्गेनिक कलर्स, और ये तफरीह के लिए किया गया है, ऑर्गेनिक कलर्स हैं, तो इसलिए। लेकिन मुझे बहुत क्यूट लगा। तो अब आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं सियासत की। तो मुल्क की सियासत में क्या हो रहा है? मुल्क के सियासी माहौल को सुलझाने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ सामने आ रही हैं। मुल्क में एक बार फिर ग्रैंड डायलॉग की बाज़गश्त जारी है, और नून लीग के सीनियर रहनुमा और वज़ीर आज़म के सियासी मशीर राना सनाउल्लाह ने ग्रैंड डायलॉग की तजवीज़ दे दी है। वो कहते हैं कि ग्रैंड डायलॉग गैर मशरूत होगा और नवाज शरीफ भी इसके लिए तैयार हैं। दूसरी जानिब अपोजिशन जमातों ने आइन की बहाली के लिए मुल्क गिर तहरीक चलाने का फैसला किया है। पीटीआई के रहनुमा प्लान कर रहे हैं कि ये
تحریک آئین کی بحالی تک جاری رہے گی. ایک طرف سیاسی پارا کم کرنے کی کوششیں ہیں جبکہ دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں گرینڈ ڈائیلاگ کیے جا رہے ہیں اور احتجاج کی سیاست بھی سامنے جی بالکل احتجاج بھی کیا جا رہا ہے. ایسی صورتحال میں اب سیاسی استحکام جو ہے وہ آ سکے گا یا نہیں آ سکے گا, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. تو اس ساری صورتحال پر بات کر لیتے ہیں. سینئر سیاستدان زعیم قادری صاحب موجود ہیں. زعیم صاحب گڈ مارننگ, السلام علیکم سر. صبح بخیر, آپ خیریت سے ہیں؟ سر الحمدللہ. زعیم صاحب, دنیا کا کوئی ایسا ملک ہے جہاں پر ایسے آپ کو روز کانٹینٹ ملتا ہو؟ ارے یہ تو سیاست کا اور اسپیشلی اسی چیز کی ایک نئی شکل روز ملتی ہے. روز نئی شکل جو کل ہو رہا تھا ہاں جی, وہ آج اس کے مقابلے میں بالکل مختلف گفتگو شروع ہو گئی. بالکل. تو میرے خیال میں حکومت کی جو یہ کوشش ہے وہ تو صرف اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے, کیونکہ بہت سارے لوگ رائٹلی سو کہہ رہے ہیں کہ یہ فارم 47 کی حکومت ہے یا 45 کی, مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے. 12 لوگوں نے ووٹ کوئی نہیں دیا ان کو. اب اس کے بعد جو حکومت ہے وہ اس وقت اوبیسلی اس ڈھونگ کو رچا کر نیشنل کنسنسس بہرحال ہے تو ہر ملک کی وقت کی ضرورت, اور ہمارے ہاں تو اس کی اتنی بڑی امپورٹنس ہے کیونکہ ہم اکنامکلی جو ہے وہ ایک وابل ملک نہیں بن پا رہے اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے. تو اگر پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی, جو دنیا کا سب سے بڑا میکرو اکنامک انڈیکیٹر ہے, تو ایونچولی آپ جو ہے وہ آگے معیشت کو لے کے آگے نہیں چل سکیں گے, پہیہ ہی نہیں چلے گا, جیم ہو جائے گا سب کچھ. اب دیکھ رہے ہیں آزاد کشمیر میں کیا ہو رہا ہے مہنگائی اور بے روزگاری کی وجہ سے, اور وہ ایک بہت بڑا تھرسٹ ہے. اس میں ہمارا دشمن ملک جو ہے انہوں نے بڑی زیادہ ہرزہ سرائی کی ہے اور وہ اس کو کسی اور رنگ میں لے کے جانا چاہ رہے ہیں, جس کی ہم شدید مذمت بھی کرتے ہیں, اور ان تمام لوگوں نے بھی اس کی مذمت کی ہے, جو ایک بہت بڑی چپیڑ میرے خیال میں ہندوستان کے منہ پر. اور ان کو بتایا گیا ہے کہ تم اپنی جو تم کشمیر میں آکوپائڈ کشمیر میں کر رہے ہو, یہاں وہ حالات نہیں ہے. یہ تو اپنا ان کا ایک انٹرنل معاملہ ہے کہ ہمیں ایک ریئیکشن ہے کہ بھئی ہمارے بجلی کے بل زیادہ آ رہے ہیں, اور ہماری وہاں تو تم تو قبضہ کر کے بیٹھے ہو, اور تم نے تو دنیا جیل بنایا ویسے, اوپن پریزن. جیل کے علاوہ آپ نے یو این کو جو ہے وہ دھتکار دیا وہاں سے, پلیبسائٹ کا حکم یونائٹڈ نیشن دے چکی ہے. آپ نے میسیکر کر کے اب جینوسائڈ کر رہے ہیں, اور نسل کشی کر رہے ہیں مسلمانوں کی اور کشمیریوں کی بات آئین میں جو خصوصی حیثیت تھی آزاد کشمیر سے, خصوصی حیثیت آئین میں سے ختم جی ہاں وہ تو وہ اس کو, اور اس سے جو 4 لوگ ان کے ساتھ تھے جس میں ہندو بھی شامل ہیں, وہ بھی ان کے خلاف ہو گئے ہیں, گورنمنٹ کے اس کے خلاف, بیکاز they were enjoying all the perks and privileges due to that constitutional obligation. تو میں واپس آتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو پرابلم ہے اس میں یقیناً حکومت تو یہ کوشش کرے گی کہ یہ اس بات کے ڈائیلاگ میں کہ ہم اپنا طوالت اختیار کریں. اپوزیشن کو میرے خیال میں ان کا بلف کال کرنا چاہیے. یہ ٹائم بائی کرنے کی کوشش جی بالکل یہی کر رہے ہیں. ان کو جا کے ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے, اپنے جا کے ساری چیزیں لوگوں ان کے سامنے رکھیں اور لوگوں کو بتائیں کہ جی ہم تو آ گئے ہیں. جب آپ ریئیکٹ کرتے ہیں نا میں نے کہ ہم بات چیت ہی نہیں کریں گے, تو یہ ان-ڈیموکریٹک ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے. اس کا نقصان آپ کو ہوگا, اس کا نقصان اپوزیشن کو ہوگا. آپ کو بالکل کھلے دل سے کہنا جی صبح آئیں جی بیٹھے, اور آپ ان کا بلف کال کر دیں, اور پھر وہ تو جو انہوں نے کیا ہوا ہے وہ تو وہ نہیں کر سکتے. تو جب ان کا بلف کال ہو جائے گا تو وہ کوشش اپنے اقتدار کو دوام دینے کی خود بخود ڈائی ڈاؤن ہو جائے گی. اپوزیشن جماعتوں کا یہ موقف ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے, اس کے بعد ہم بات کریں گے. تو یہ غیر مشروط مذاکرات پاسبل ہیں؟ یہ بالکل پاسبل نہیں ہے. آپ کو جانا چاہیے, بات کرنی چاہیے, اور وہاں پہ آپ کو یہ مطمع نظر رکھنا چاہیے کہ یہ مطالبات ہیں, آپ ان پر ہم سے ڈائیلاگ کیجئے. اگر وہ اس پہ ڈائیلاگ کریں گے تو کہیں آئیں گے نا, لیڈ سم ویئر, تو ان کو یہ پتہ لگے گا کہ ان کا فائدہ ہوا ہے. اور یہ اوبیسلی اپنے جو موسٹ امپورٹنٹ ان کے پوائنٹس ہیں ان پہ اسٹریس کریں, اور اس کو لے کے قوم کے سامنے, تاکہ لوگ قوم کم از کم یہ سمجھے کہ یہ صرف لڑائیوں کے چکر میں نہیں ہے, یہ صرف دھرنوں کی سیاست, گالی گلوچ کی سیاست, اسمبلیاں توڑنے کی اور اسمبلیوں سے باہر آنے کی سیاست نہیں کرتے. یہ سیاست کا ذکر تو ہو رہا ہے, لیکن پارٹیاں بڑھتی جا رہی ہیں, مسائل نہیں بڑھ رہے ہیں, نئی پارٹی آ رہی ہے. دیکھیں دنیا میں تو بہت زیادہ تعداد ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹیز کی, لیکن جو یہ پارلیمانی جمہوریت ہمارے ہاں انگریز ہمیں تحفے میں دے کے چلا گیا ہے, اس کے کانسیپٹ میں یقیناً یہ عجیب سی بات لگتی ہے. میرا خیال ہے کہ اس وقت بہت زیادہ ضرورت ہے ان لوگوں کو آگے لے کے آنے کی جو ان 60-65-70% پر کی بات کرنا چاہ رہے ہیں, جو ان پولیٹیکل پارٹیز کا حصہ نہیں ہے. وہ 30-32% لوگ جو ووٹ ان کو دیتے ہیں, ان کو بھی راستہ نہیں ہے. 2 لوگ لڑ رہے ہیں, آپ اس میں تو کیا کریں. جب آپ آ کے ایک نئی اور اگر
شاہد خاقان عباسی صاحب نے وہی ایک کنونشنل پولیٹیکل پارٹی بنانی ہے جو کہ جس طرح کی پولیٹیکل پارٹیز آگے ہیں جس میں وہی اکٹھے مل کے بنا رہے ہیں، جس میں جو ہے وہ ایک آدمی شخصیت پرستی ہو، فیملی اورینٹڈ کانسیپٹس ہوں، اپنی مرضی ہو، اپنے مرضی کی پالیسیز بنے، تو پھر یہ کام کی ضرورت نہیں ہے۔ آئی پی پی والا تو نہیں ہوگا؟ نہیں، وہ ہو نہیں سکتا، کیونکہ آئی پی پی جو ہے وہ تو ایک سیاسی جماعت کو توڑ کے بنائی گئی تھی، یہاں پہ وہ عمل نہیں ہے۔ اور اگر آپ نے اسی اپنا خطوط پر جو پولیٹیکل پارٹیز پہلے موجود ہیں ایک نئی پولیٹیکل پارٹی بنا دینی ہے تو وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ کو کوئی بات اس طرح کرنی پڑے گی کہ وہ لوگ جو اس قسم کی سیاست سے ڈسگرنٹلڈ ہیں، اسے تنگ ہیں، وہ آپ ان کی طرف دیکھیں تو پھر فبیا لوگ جو ہے اس کو پسند کریں گے۔ لمبا پروسیس ہے۔ اوور آل تجزیہ آپ کا کیا ہے کہ کامیاب ہوگی مفتاح اسماعیل کی پارٹی؟ ان کی شخصیت کیسی؟ دیکھیں، میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں، میں کوئی سویپنگ سٹیٹمنٹ دے نہیں سکتا، لیکن ایک بات بالکل طے ہے کہ جو میں نے عرض کیا ہے کہ جس نظام کی بات ہو رہی ہے، جس کو لوگ جس سے تنگ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر اس سے ہٹ کر کوئی چیز ایسی کی جائے گی، کیونکہ وہ چینج تو جو ہے وہ ایکسپلائٹ ہو گیا نا اس ملک میں بہت بری طرح، تو کوئی جدت کس طرح کی لائی جائے جو لوگوں کے دماغوں میں اپنا بیٹھے، اور وہ 60% لوگ جو ان پولیٹیکل پارٹیز کی ناقابل انگیز جو سیاسی لڑائی ہے اقتدار کے حصول کی، اس کو اگر وہ سمجھ لیں تو یقیناً روم موجود ہے۔ یہ سر ود ان اے پارٹی بھی اب تبدیلیاں آ رہی ہیں، ابھی نواز شریف صاحب صدر بننے جا رہے ہیں، شہباز شریف صاحب آلریڈی صدر تھے، بات تو ہوتی کیوں ہو رہا ہے؟ بات تو ہوتی تب کہ نواز شریف صاحب کے علاوہ کسی اور آدمی کو 40 سال سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، احسن اقبال صاحب ہیں، مسعد رفیق صاحب ہیں، وہاں اور بڑے لوگ ہیں، خواجہ آصف صاحب ہیں، ان کو صدر بناتے تو پتہ لگ جاتا کہ کتنے پانی میں ہیں۔ بھائی جان، بات تو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کی ہے نا، کہ اپنے گھر سے باہر بات نہیں جانے دینی، تو پھر اگر لوگ رہنا چاہتے تو رہیں، پھر لوگ جا کے دیں ووٹ ان کو۔ باقی لوگ بھی بات نہیں کرتے، جو بات کرتا ہے اس کو فارغ کر دیتے ہیں۔ اچھا، جو بات کرتا ہے از فنش فار ایور، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ نون لیگ ہو۔ عمران خان صاحب نے کل شیر افضل مروت کے ساتھ کیا کیا بیچارے کے ساتھ؟ وہ انہی کی بات کر رہا تھا نا، انہی کی جنگ لڑ رہا تھا۔ تو ان کو پرابلم یہ ہے کہ یہاں پہ یہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں نا، یہاں باہر کی لڑائی نہیں ہوتی، لوگ اندر کی لڑائی پہ زیادہ کانسنٹریٹ کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے زندہ رہنا ہوتا ہے۔ جو شخص اپنی کیا کہتے ہیں بقا کے لیے یا سیاسی بقا کے لیے آواز اٹھاتا ہے تو عوام میں اسے اس طرح سے ایکسیپٹ کیا جاتا ہے بعد میں، کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے نا جیسے ووٹ نواز شریف کا ہے یا ووٹ فلاں کا ہے صرف۔ کیوں؟ مطلب یہ کیا ہے؟ اور دنیا میں کسی ملک میں ہے جس جمہوریت سے ہم نے یہ چربا کیا ہے جمہوریت، وہاں یہ ہے 25 وزیر پارٹیوں میں ایک پارٹی 20 دفعہ آئی ہے، 19 دفعہ مختلف لوگ آئے ہیں ایز پرائم منسٹرز میں، چاہے وہ ٹوریز ہو، چاہے وہ لیبر ہو، چاہے وہ دوسرے ہوں۔ تو عرض یہ ہے کہ امریکہ میں بھی اب دیکھ لیں، قدرن لگا دی ہم نے۔ عرض یہ ہے کہ اگر آپ اس پروسیس کو چلیں گے، کو لے کے چلیں گے، تو پھر تو وہی بات ہے نا، پھر لوگوں کو پتہ، یہی وہ ٹریننگ ہے جو ان لوگوں نے نہیں ہونے دی، لوگوں کی پولیٹیکل ٹریننگ، کہ اگر یہ سمجھ جائیں گے بات کو، پھر یہ ہم سے سوال کریں گے، پھر یہ اپنا دماغ استعمال کریں گے۔ وہ اولیگارکی اسی کو کہتے ہیں نا۔ میں بار بار ایک بات کا ذکر کرتا ہوں کہ اپنے پیسے، اپنے نظام، اپنی نوکریاں، اپنا سسٹم، لوگوں کے منہ ٹیپ لگا کے ان کو ان کی حیثیت میں رکھا، ڈرپ لگا کے رکھا، نہ ان کو ترقی کرنے دی معاشی طور پر، نہ ان کو ترقی کرنے دی سیاسی طور پر، نہ ان کو ترقی کرنے دی گئی تعلیمی طور پر۔ یہ جو تعلیم روکتے ہیں یہ لوگ، وہ اسی لیے روکتے ہیں۔ گورنمنٹ کے سکولز کی آپ حالت دیکھ لیں نا، بھینسیں بندی ہوئی ہیں 90% جگہ پہ، بالکل ایسے ہی، ٹھیک ہے۔ اور پرائیویٹ سکولز والے جو ہے وہ بیچارے، خیر لوور گریڈ والوں کو تو میں سلام پیش کرتا ہوں، لیکن جو اپر گریڈ والے وہ تو خربہ پتی ہیں، 5-10 ارب روپیہ مہینے کا پروفٹ ہے ان کا۔ لیکن وہ غریب لوگ بیچارے جن کو پڑھانا آرٹیکل 4 کے تحت حکومت کی ذمہ داری ہے، ان تک تو کوئی پہنچتا ہی نہیں ہے۔ زعیم صاحب، وقت بہت کم ہے، لاسٹ میں بس یہ بتا دیں کہ آپ وقت قوم کے پاس بھی بہت کم ہے بیٹا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ ہاں، یہ اگر ابھی آپ نے اپنا ریئیکشن نہ دیا اور قوم کھڑی نہ ہوئی ان لوگوں کے خلاف، تو میں معذرت کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ پھر یہ معاملات آگے نہیں چلیں گے۔ تو زعیم صاحب جتنی بلند عمارتیں بن رہی، مجھے لگ رہا ہے اوور آل وقت کم ہے۔ نہیں، وہ گہری بات کر دیکھیں، ہاں وہ دیکھیں اب وہ قیامت کا قرب ہے۔ عرض یہ ہے کہ وہ ہم نے تو لاہور جیسے شہر کو وہ قصور تک براؤن کر دیا نا، سوسائٹیاں کاٹ کاٹ کے۔ تو آپ ہائی رائزز یہاں کیوں نہیں بنا رہے بھائی؟ ایونچولی آپ کا جو فوڈ باسکٹ ہے وہ کم ہو جائے گا، ایگریکلچر لینڈ کٹتی چلی جا رہی ہے،
एग्रो बेस्ड इकोनॉमी है, एग्रो बेस्ड इकोनॉमी वाइप आउट हो जाएगी, आप भूखे मर जाएंगे। इंडस्ट्रियल बेस्ड इकोनॉमी आपको वो सपोर्ट नहीं दे सकती जो एग्रो बेस्ड इकोनॉमी देती, क्योंकि आप बेसिकली है ही एग्रो बेस्ड इकोनॉमी। एग्जैक्टली। आप अपने आप को ओवर एंड अबाव जो है वो पोर्ट्रे कर रहे हैं, जो है अमीर से अमीरतर होने के लिए, जो अरबपति और खरबपति लोग हैं। मैं उनके खिलाफ नहीं हूँ, ठीक है, बिजनेस ओरिएंटेड लोग हैं, बिल्कुल ओपन मार्केट पॉलिसी होनी चाहिए, लेकिन ये भी तो देखना चाहिए ना कि कल को हमारे मुल्क के लोगों के साथ क्या होगा। अरबपति को भी रोटी और गंदम नहीं मिलेगी, और जो गंदम के साथ आपने कर दिया है इंशाल्लाह अगले साल कोई लगाएगा। खूबसूरत बात आपने की कि वक्त वाकई बड़ा कम है और वक्त हमारा ख़त्म हो गया है। दुआ ये करेंगे कि हमारे मुल्क का वक्त ख़त्म ना हो, ये चलता रहे और बेहतरी की ये अल्लाह के ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बना हुआ मुल्क है। इंशाल्लाह इसको कुछ नहीं होगा, इसके खिलाफ इस पर बदनजर डालने वाले जो हैं वो खाकस्तर हो जाएंगे इंशाल्लाह। चलिए जी, हमारी दुआएं हैं कि हालात बेहतर हों और सियासतदान कुछ मुल्क की बेहतरी के लिए भी सोचें। खैर बानो, मैंने आपसे पूछनी थी एक बात। जी जी, आप मेरे से बहुत सवाल पूछते हैं। मैं बहुत सवाल पूछता हूँ आपसे। मैं ये सवाल पूछना चाह रहा था कि कल का दिन कैसा गुजरा, स्पेशली कल मदर्स डे था। ओह यस, मदर्स डे कल बहुत अच्छा गुजरा और मेरी बेटी ने और मेरे हस्बैंड ने मिलकर मुझे सरप्राइज दिया, तो बड़ा अच्छा लगा। हाँ, बड़ा उन्होंने मुझे गिफ्ट्स दिए, केक काटा और इतना जबरदस्त वो फीलिंग थी ना, मतलब कोई डिफरेंट सी फीलिंग। कैसा लगता है वैसे बहुत अच्छा, जब आउट ऑफ द वर्ल्ड, जब सब कुछ आपके लिए हो रहा होता है, जब सारी तैयारियां आपके लिए हो रही होती बहुत अच्छा लगता है। और जब आपकी औलाद की तरफ से कोई ऐसी चीज़ की जाती है ना, ज़ाहिर है मेरी बेटी छोटी है, वो अकेले नहीं कर सकती थी, तो उसके फादर ने साथ मिलकर किया, तो बहुत ही खूबसूरत फीलिंग होती है। तो मेरे ख्याल से कहा जाता है ना अजीम कि माँओं का दिन तो एक नहीं होता, माँओं के तो सारे दिन होते हैं। हकीकत है, माँओं के सारे दिन होते हैं, लेकिन एक दिन आप अपनी माँ को ज़रूर स्पेशल बनाकर बताएं कि अम्मी आप बहुत स्पेशल हैं, आपके लिए ये मैंने किया है। और आप यकीन माने, माँ तो छोटा से छोटा काम भी आप करेंगे ना, वो खुश हो जाती है। उसके लिए ये नहीं होता कि आप मेरे लिए बहुत महंगे तोहफे लेके आए, कुछ बहुत बड़ा करें। शहरबानो, हमें तो रोज स्पेशल फील कराती हैं, तो एक आध दिन हम उन्हें स्पेशल फील करा देते हैं। बहुत खूबसूरत। मेरे साथ एक बड़ी स्ट्रेंज चीज हुई है, और मैं ये कि मैं अपनी मदर के लिए मदर्स डे का केक जब खरीदने गया, तो मुझे 2-3 जगहों पे जाना पड़ा, केक बिक चुके थे सारे। मतलब इतनी बड़ी तादाद में लोग जो थे वो कल मदर्स डे सेलिब्रेट कर रहे थे, तो बहुत अच्छी बात है। हमारी साथी, हमारी कुलीग रुबीना यूसुफ भी इसी तरह से गई हैं, वो उन माओं के पास गई हैं कि जिनके बच्चों को उनकी कदर नहीं है। तो क्या गुफ्तगू की, आइए देखते हैं। अभी आपकी क्या ख्वाहिश है? मेरे यहाँ से मेरी बेटी आए जल्दी से मुझसे मिलने। अल्लाह ताला मुझे हज करा दे, फिर दुनिया से उठा ले मुझे, बस। कहते हैं ना कि माँ की जब वफात होती है तो बच्चे उसके ये जो बेटा आपका चला गया था, वो हो ही जिंदगी में खाती जाती है। माँ महज एक रिश्ते का नाम नहीं, बल्कि माँ तो एक जज्बे का नाम है, एक एहसास का नाम माँ है, एक कुर्बानी का नाम माँ है, बच्चों की खातिर कुछ भी कर जाने का नाम माँ है। मदर्स डे के हवाले से सुनो फैमिली आपको लेकर आई है बिनते फातिमा हाउस, जहाँ बहुत सारी माएँ अकेले ज़िंदगी गुजार रही हैं और राह देख रही हैं कि उनके बच्चों में से उनसे मिलने कोई आएगा कि नहीं। तो आइए आज का कुछ वक्त उनके साथ गुजारते हैं, उनके साथ गुफ्तगू करते हैं। माँ जी कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, ठीक हूँ। आपका नाम क्या है? साबरा है। अच्छा साबरा, आप कहाँ रहती थी पहले? इस्लामाबाद। मेरे वहाँ मैं जवान हुई, मेरी शादी हुई, जंगल के घर में। कितने बच्चे आपके? एक ही बेटी है। तो आपके हस्बैंड कहाँ पर? अम्मी फोत हो गए, 10 साल हुए। और एक ही बेटी थी? एक ही बेटी है। तो यहाँ पर किसने छोड़ा आपको? वो मेरी बेटी नहीं छोड़ के गई। अभी आपकी क्या ख्वाहिश है? मेरे यहाँ से मेरी बेटी आई जल्दी से मुझसे मिलने। 3 दफ़ा बात हुई थी, बीच में दफ़ा नहीं हुई थी। फिर अम्मी मैं आऊँगी, अभी थोड़ा दिन पहले बात हुई थी, अम्मी मैं आऊँगी, मैं इधर ही है कोटलाबाद में आ गई हूँ। मैं पहले मैं कराची होती थी, फिर मैं आपको छोड़ने आई थी। मैं फैसलाबाद से अब मैं करीब आ गई, मैं रेलवे स्टेशन के पास ही रहती हूँ। मेरी बहुत सारी दुआएं हैं कि आपकी बेटी आपसे मिलने के लिए इंशाल्लाह। हाँ इंशाल्लाह, मैं खुद भी जाना चाहती हूँ, वो खुद ही आए, आज आए, अभी आए।
इंशाल्लाह वो आएंगी, मैं बहुत सारी दुआएं करूंगी, ठीक है? तो मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर बेटी इंटरव्यू देख रही है तो काइंडली प्लीज़ अपनी मामा से एक बार मिलने ज़रूर आएं। ये बात सुनकर मुझे इतने गूज बम्प्स आ रहे हैं ना। आपका नाम क्या है? मेरा नाम शमीम, शमीम आपका नाम है। कहाँ पर रहती थी आप? भावलपुर। अच्छा, भावलपुर रहती थी। फैमिली के साथ शादी हुई? अम्मी थोड़ी बीमार रहती थी ना, उनकी खातिर मैं रह गई। आपकी शादी नहीं हुई, मामा को आप देखती रही, हाँ जी, संभालती रही? हाँ जी। बस वो भी मामा को कौन संभालेगा, कौन करेगा, मामा की कौन करेगा। जो बहू है वो करती है, कोई उधर नज़दीक भी नहीं आती। कितने भाई थे आपके? जीवन अल्लाह पावे, वो तो भाई ज़्यादा थे, लेकिन साथ जब रहते थे 2। कब भी वो आपसे मिलने नहीं आए? अब आए थे, जब उम्रे पे जाने लगी ना, भैया आए थे छोड़ने यहाँ पर? मुझे मिलने। मुझे 1 साल 2 साल हो गए हैं, 2 साल हो गए हैं मुझे यहाँ रहते हुए। अभी आपकी कोई एक ख्वाहिश जो पूरी हो जाए, कोई विश आपको? मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, बस मेरी अब ये एक यही ख्वाहिश है, अल्लाह ताला मुझे हज करा दे, फिर दुनिया से उठा ले मुझे, बस। अल्लाह आपको बहुत लंबी उम्र दे, ऐसे नहीं कहते। मुझे यही ख्वाहिश है, अल्लाह ताला मुझे हज करा दे, मैं हज कर लूँ, फिर मुझे दुनिया से अल्लाह आपकी ये ख्वाहिश बहुत जल्द पूरी करेंगे और तकलीफ भी इंशाअल्लाह। माँ जी कैसी हैं आप? शुक्र है अल्लाह की ज़ात दा बड़ा ही। माँ जी कितनी देर होगी आपको यहाँ पर रहते हुए? 2 साल हो गया। अच्छा, आपको छोड़ने कौन आया था यहाँ पर? ये बाजी लेके आई थी। अच्छा, उससे पहले आप क्या करती थी, किसके साथ रहती थी? दादा साहब ਦੇ ਗੇਟ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਪੈਂਚਰ ਲਾਉਂਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਰਹਿੰਦੀ ਸਾਂ। बते 3 बेटे थे, 2 बेटियां थी। और बेटों ने आपको नहीं संभाला? बेटों ने नहीं संभाला, वो बेटे ਦੇ ਆਦ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਚ। इनका एक बेटा था सबसे बड़ा, वो उसने माँ को गुलाब के फूल की तरह रखा हुआ था। इस माँ को ये कहती थी मैं अपनी हर ख्वाहिश, हर जिद उस बेटे से करती थी और वो मिनट में पूरा करता था। ये अचानक कहती है घर में वो सब्जी दे के गया और निकला तो वो बेटा, मुझे कोई बाहर से औरतें आई कहती हैं तेरा बेटा ना नहर च डिग गया है अब। तो कहती है मैं जूती भी नहीं पहनी हुई थी, तो मैं भागी हूँ। जब देखा तो नहर के पास बहुत सारे लोग खड़े थे, तो वो मेरा बेटा वहाँ पे उसकी लाश पड़ी हुई थी। तो बस ये माँ कहती है कि मैंने ना कितनी देर वो नहर के ऊपर बैठ के मैं अपने बेटे को आवाज़ें देती थी, तो मुझे ऐसा लगता था जैसे वो मुझे आगे से जवाब देता है। कहती शायद मैं आप घर में- उनकी वजह से भी आपकी ये हालत हो गई हो जो हाँ जी, हाँ दुख जी। मिला। हाँ जी। ये जो बेटा आपका चला गया था, सबसे अच्छा बेटा, उसकी वजह से आपकी हालत बहुत खराब हुई। वो ही जिंदगी ਨੂੰ ਖਾਂਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। तो अभी आपको बच्चे याद आते हैं? ਬੱਚੇ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਨਿੱਕੇ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਕਰਦੇ। तो सबसे ज्यादा प्यार वही करता था, वही वो ही आपको करता प्यारा था। हो गया। दो ਭਰਾ ਵਿਆਹੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ, तो कोई मिलने आता है आपसे यहाँ पर? ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ आता। कुछ आप कहना चाहती हैं? ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਕੋਈ ਆਵੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਇੱਥੇ, ਹੁਣ ਚਲੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾ, ਪੇਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਭਰਦਾ। मैं जब भी इनके पास बैठी ना मुझे कहती हैं बाजी भला कितनी माएँ हैं जो एक इंतजार कर रही हैं कि उनके बच्चे उनसे मिलने के लिए आते हैं, हाँ और ये पूरा दिन आपका इंतजार में गुजर जाता है। कोई आपसे ये बाजी का भी मैं सोचने, अब मैंने बाजी का भी सोचना शुरू कर दिया। कि बाजी देखिए कितना रो रही हैं, आप उनसे ना पूछा करें। अब देख लो मैनू ਇਹ ਰੋਂਦੇ ਆ ਨੇ, परेशानी ਮੈਨੂੰ लगदी। ये असल माँ है जिसको एक अपनी बेटी से इतना प्यार हो गया। आपकी असल बेटी तो अब ये है, हाँ जी। तो आपको दूसरी बेटी का क्यों इंतजार है?
ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਚਲੋ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬਾਹਰ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਖੁਸ਼-ਖੁਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ है। हाँ, अल्लाह ताला आपको बहुत हाँ, लंबी जिंदगी अगर दे। आना चाहे तो आ भी सकती है। हाँ इंशाल्लाह, मेरी बहुत दुआएं हैं कि आपकी बेटी आपसे मिलने के लिए लाजमी आए हाँ अल्लाह मियाँ है, अल्लाह मियाँ ही है, अल्लाह मियाँ ही है। इंशाल्लाह। अल्लाह ताला बहुत बड़ा है और आपकी दुआ जरूर कबूल। अल्लाह मियाँ ही है, देखो थोड़ा जा आज कलांज पाए थोड़ा जा उन्होंने, वो अल्लाह ही है ना, मन च मेहर पावे तो। बिनते फातिमा हाउस की ओनर हमारे साथ मौजूद हैं। जी आन साहब, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, मुझे मतलब माँ जो हमारी माएँ हैं, इनसे बात करके इतना गूज बम्प्स मुझे आ गए। तो कैसे आप रहती हैं यहाँ पर, पूरा दिन इन्हें देखना, फिर उनका रोना देखना, कभी इन्होंने कोई फरमाइश की आपसे? आप ये देखें कि आपका भी थोड़े से वक्त में आपकी ये कंडीशन हो गई है और इतना बड़ा जिगरा लेके हम लोग इन माओं के साथ रहते हैं। बस अल्लाह पाक हौसला देता है और अल्लाह पाक ही हिम्मत देता है। कितने लोग इनसे मिलने के लिए आते हैं? बिल्कुल भी कोई भी नहीं आता। यहाँ तक कि जिनकी डेथ हो जाती है उनको लेके जाना बड़ा मुश्किल हो जाता है उनको। यही कहते हैं या तो आप दफना दें या अच्छा हम लोग बताते हैं आपको। कोई ऐसी माँ जो गुजर गई हो और आपको वो हर दिन याद आती हो, कोई उनकी बात? प्लीज इन्हें टिश्यू दे दी। कहते हैं ना कि माँ की जब वफात होती है तो बच्चे उसके कहते हैं जब माँ गुजर जाती है तो घर में कुछ बाकी नहीं रहता। और ऐसे ही है। वो कितनी बदनसीब औलाद है जो कि अपनी एक माँ जो उनको उनके लिए कोई भी कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाती है और वही औलाद उन्हें यहाँ पर छोड़ जाती है। मैं बता नहीं सकती कि वो जो आखिरी टाइम होता है ना, उनकी आंखों से वो जो आंसू टपक रहे होते हैं, मैं बड़ा मुश्किल टाइम होता है। और ये आप जो एक काम कर रही हैं ये एक जन्नत से कम नहीं है, एक बहुत ज्यादा अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ। मैं सबसे पहले तो अपनी माँ का शुक्र अदा करती हूँ जिन्होंने बिन्नते फातिमा हाउस ये मेरी अम्मी माशाल्लाह फरजाना माँ जो जिन्होंने ये बेरा उठाया, इसकी शुरुआत की और उन्होंने मुझे भी इस नेक काम में और इन दुआओं में लगा दिया। इतनी प्यारी जन्नतें, तो बस अल्लाह पाक इसमें कामयाबी अता फरमाए। आमीन, आमीन। और इन माओं को सब्र दे। आमीन। और ये बहुत बड़ा एक वाकई में एक सब्र चाहिए, एक फैमिली का प्यार चाहिए जो एक माँ है जो बेटे से मिलने के लिए। ऐसे ही है। और मैं उन बच्चों से मैं गुजारिश करना चाहती हूँ कि आप ये इतने प्यारे ये फूल हैं, ये आपकी माएँ छोटी छोटी सी भी आपकी इनकी जो दुआ है ना वो आपको अर्श तक जो है ना वो अल्लाह पाक सुन रहा होता है और आपके लिए बहुत ज़्यादा जो फ़ायदेमंद है। आप इन माओं का प्यार जो है ना वो समेटें, इन माओं के पास आएं, अपने दिल जो सख्त है ना आप लोगों के इतने उनको ठीक करें। हमारे साथ जो मौजूद माएँ थी उनकी गुफ्तगू सुनी आपने। खुश नसीब हैं वो लोग जिनकी माएँ जिंदा हैं। अगर आपके वालिदैन जिंदा हैं तो उनके पास बैठिए, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दीजिए और उनकी दुआएं लीजिए। अल्लाह ताला सबकी मुश्किलात जो हैं वो आसान करे जी। और बड़ी इमोशनल रिपोर्ट थी इस हवाले से कि अभी भी दुनिया में और बिलखसूस मुझे ये समझ नहीं आती कि पाकिस्तान में भी ऐसे लोग हैं कि जो इस तरह से अपनी माओं को बेयारो मददगार कहीं पे छोड़ जाते हैं। और माओं के बारे में तो कहा जाता है जी कि मावा ठंडियाँ छावा। तो कैसे दिल हैं इन लोगों के जिनकी माएँ नहीं हैं, उनसे पूछें कि वो कितना अपनी माँ को मिस करते हैं, कि एक लम्हा एक वक्त वो दुआ करती हैं कि काश हम अपनी माँ के साथ गुजारते, काश हमारी माँ ज़िंदा होती। हर ख्वाहिश को वो पूरा होते हुए देखते हैं तो वो कहते हैं काश मेरी माँ ज़िंदा होती तो मैं उनसे बात करता या करती। पता नहीं कितने मेरे ख़्याल से तो ये दुनिया में ही जहन्नुम ख़रीदने वाले लोग हैं जो अपने माँओं को नाराज़ करते हैं। तो ये भी कहा गया अगर आपने दुआ कबूल करवानी है तो अपनी माँ से कहो वो तुम्हारे हक़ में दुआ करे। और यहाँ तक कहा गया कि अगर तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होती तो माँ की कब्र पर जाओ और अल्लाह से कहो कि अल्लाह ये मेरी माँ दफन है, इसके सदक़े मेरी दुआ कबूल कर।
یہ کیسے لوگ ہیں جو دنیا میں ہی اپنی ماؤں کو رسوا کر رہے ہیں, جنت ڈھونڈ رہے ہیں اور جنت کو رول رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ شہر بانو بنت فاطمہ ہاؤس کی جو آنر ہیں وہ بھی خراج تحسین کے مستحق ہیں کہ وہ جس طرح سے بے آسرا ماؤں کا خیال رکھ رہی ہیں, وہ کتنی نیکیاں سمیٹ رہی ہیں. تو یہ تمام نیکیاں ان لوگوں کی بنتی ہیں کہ جن کی وہ مائیں ہیں, وہ ہوش کے ناخن لیں, آئیں اپنی ماؤں کو اپنے گھر لے کے جائیں. وہ کب سے ان کی راہ تک رہی ہیں. پتہ نہیں آپ کے ماں باپ کی کتنی زندگی ہے, 4 سال ہیں, 4 دن ہیں, 4 لمحے ہیں, آپ نہیں جانتے. دعائیں سمیٹیں, خدمت کریں اور جتنا ہو سکے ان سے پیار کریں, کیونکہ آپ کے بزرگ جو ہیں یہ بہت قیمتی ہیں. جب یہ گھر میں نہیں ہوتے نا تو گھر بہت خالی لگتا ہے. اچھی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کھیل کے میدان سے. اذلان شاہ ٹورنامنٹ میں سلور میڈل جیتنے والی قومی ہاکی ٹیم ملیشیا سے وطن واپس پہنچ گئی ہے, اور وطن واپسی پر پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود, سابق کپتان چودھری اختر رسول اور دیگر سابق کھلاڑیوں اور ہاکی شائقین نے لاہور ایئرپورٹ پر قومی ہاکی ٹیم کا استقبال کیا. اور اس موقع پر رانا مشہود نے بتایا کہ وزیراعظم شہباز شریف نے ہاکی ٹیم کے ہر کھلاڑی کے لیے 10-10 لاکھ روپے انعام کا اعلان کیا ہے. اس کے علاوہ کھلاڑیوں کی وزیراعظم سے ملاقات بھی کرائی جائے گی. بالکل, پاکستان نے 13 سال بعد سلور یہ جو میڈل ہے حاصل کیا ہے, اور اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ میں یہ جیتا گیا ہے. فائنل سے قبل پاکستانی ٹیم ایونٹ میں ناقابل شکست رہی تھی. پاکستان نے 3 میچ جیتے اور 2 میچ ڈرا ہوئے تھے, جبکہ پاکستان نے گزشتہ ایونٹ میں برانز میڈل حاصل کیا تھا. 2011 میں قومی ٹیم نے آخری بار اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ کا فائنل کھیلا تھا, اور پاکستان نے ٹورنامنٹ آخری بار جو کھیلا تھا وہ 2003 میں جیتا تھا. جی بالکل, اور ہماری دعائیں نیک تمنائیں ہماری ہاکی ٹیم کے ساتھ ہیں کہ بوائز آپ لوگوں نے ہمت نہیں ہارنی. بیٹر لک نیکسٹ ٹائم. آپ نے بہت زبردست یہ پورا ٹورنامنٹ کھیلا, تھرو آؤٹ آپ ناقابل شکست رہے ہیں, لیکن فائنل میں سم ہاؤ بیڈ لک. اور جیسے باقی کھلاڑیوں اور باقی کھیلوں کے اوپر بہت نظر رکھی جاتی ہے, بہت خیال رکھا جاتا ہے, بہت پروٹوکول دیا جاتا ہے, ہماری ہاکی کے جو کھلاڑی ہیں ان کو بھی ایسے پروٹوکول دینا چاہیے. اور جسے ان کا ویلکم کیا گیا کہ مجھے بہت اچھا لگا دیکھ کر کہ ان کو سراہا گیا, اور ایسے کھلاڑی جو ہیں ان کو سراہنا چاہیے. ویلکم جس طرح ایئرپورٹ پہ ان کا کیا گیا بہت اچھی بات ہے. کامیابی جو ہے ہار جیت کسی ایک ٹیم نے تو جیتنا اور ہارنا ہی ہوتا ہے, لیکن جس طرح سے مقابلہ کیا گیا اور اس کے بعد جو ان کی تصاویر تھی لڑکے ہارنا اچھی بات ہے, وہ آپ کو تجربہ دیتا ہے. اور ہم لوگ ساتھ ساتھ اپنی جو جاپانی ٹیم ہے اس کو بھی مبارکباد دے دیتے ہیں کہ وہ بھی پہلی دفعہ یہ جیتے ہیں کپ, تو مبارکباد دی جاپنیز ٹیم کو اور بیسٹ آف لک پاکستانی ٹیم کو. بالکل, نیکسٹ ٹائم آپ جیت کر آئیں فائنل بھی تو اور زیادہ خوشی ہوگی. اب آگے بڑھتے ہیں, ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. 22 سال بعد سورج کا شمسی طوفان رونما ہو رہا ہے, اور پاکستان کے خلائی تحقیق کے ادارے اسپاکو کے مطابق سورج سے شعاؤں کا اضافی اخراج زمین کی جانب ہو رہا ہے. سورج سے آنے والا یہ شمسی طوفان 10 مئی کی رات کو شروع ہوا, جو 48 to 72 گھنٹوں تک یہاں ان آرڈز میں اثر انداز زیادہ رہے گا. شمسی طوفان کی وجہ سے اضافی روشنیاں پیدا ہوئیں اور جنہیں اٹلانٹا اور جنوبی افریقہ تک دیکھا گیا ہے. جی بالکل, اور اسپارکو کے مطابق اس طوفان کے اثرات سیٹلائٹ اور مواصلات پر ہوتے ہیں. پاکستان میں اس شمسی طوفان کے اثرات کے امکانات کم ہیں. سورج کا اس شدت کا طوفان 22 سال بعد رونما ہوا ہے. تو یہ ہمارے جو سائنسی تحقیق کا ادارہ ہے اسپارکو, اس کی جانب سے یہ فائنڈنگ سامنے آئی ہے. 22 سال بعد اب یہ سورج کا جو شمسی طوفان ہے وہ رونما ہوا ہے. اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان پر اس کے اثرات جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں کہ نہیں پڑیں گے, لیکن اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ ڈرا دیتی ہیں, سامنے آ رہی ہیں. اور سائنس اور اس کے بارے میں پہلے بھی کہا گیا تھا کہ یہ ایسی سلسلے چلتے رہیں گے. شہر بانو, یہ تو سپیس میں تو ہر وقت کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہی رہتا ہے, لیکن ہم تک جو ہے گڈ تھنگ اس کے ہمارے ادارے جو ہیں وہ فائنڈ آؤٹ تو کر رہے ہیں ایٹ لیسٹ کہ کہاں پہ کیا کیا ہو رہا ہے. ایگزیکٹلی, ابھی ہمارا جیسے اسپیس مشن بھی لانچ ہوا اور وہ کامیابی کے ساتھ بھی بالکل وہاں پہ ابھی سیٹلائٹ جو ہے وہ فوٹوز بنائیں گی. اور اس کے علاوہ وہاں کا کہا یہ جا رہا ہے جی کہ سیمپل بھی لے کے آئیں گے چاند کا, تو لیٹ سی کہ وہ کتنی کامیابی کے ساتھ جاری ہو ساری رہتا ہے. تو یہ کچھ انٹرسٹنگ اور دلچسپ خبریں تھی جو ہم نے اپنے ناظرین شیئر کی ہیں. جی شہر بانو, آج میں ایک چیز مس کر رہا تھا, اور وہ میں یہ مس کر رہا تھا کہ کافی دن ہو گئے ہم نے پاکستان کی سیر نہیں کی. ہم نے پاکستان کی خوبصورتی کی بات نہیں کی. ویسے ہم کرتے ہیں ہر پروگرام میں, ایک عرصے سے کچھ مصروفیات ایسی چینج ہو گئیں کہ ہم نہیں دکھا سکے آپ کو, تو آج ہم آپ کو سیر کروائیں گے کشمیر کی. کشمیر جنت نظیر, یہ وادی اللہ تعالیٰ کے تخلیق کردہ خوبصورت ترین شاہکاروں میں سے ایک شاہکار ہے. سرسبز و شاداب اور پھولوں سے لہلہاتی حسین و جمیل وادیاں, بلند و بالا پہاڑوں کی خوبصورتی میں لپٹی پرکشش جھیلیں, چشمے, موسموں کے دلکش نظارے, میووں اور نعمتوں کی فراوانی کشمیر کو پوری دنیا میں منفرد مقام اور حیثیت دیتی ہے.
کشمیر کی بیش بہا خوبصورتی کو دیکھ کر ایسا گما ہوتا ہے جیسے دنیا میں جنت کا ٹکڑا اتر آیا ہو. گرمی کا موسم ہو یا سردی اور برف باری، کشمیر کے علاقے قدرتی حسن اور دلکشی میں اپنا ثانی نہیں رکھتے. وادی کشمیر ہر موسم میں منفرد نظارہ پیش کرتی ہے. ان دلکش نظاروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے دنیا بھر سے سیاح یہاں کھینچے چلے آتے ہیں. خوبصورت ہے کشمیر، سب کو پتہ ہے، اور اس کی خوبصورتی بے مثال ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ خوبصورتی جو ہے ایسے ہی رہے. اب پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، آپ کو ملاقات کروائیں گے آپ کی ایک ہیرو سے. ہماری قومی ہیرو ہے یہ، نائلہ کیانی، فخر پاکستان ہے، عزم و ہمت کی پہچان ہے، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں. حال ہی میں انہوں نے نیپال میں 8000 میٹر سے بلند اور دنیا کی 5ویں بلند ترین چوٹی مکالو سر کر کے تاریخ رقم کر دی ہے. دنیا میں 8000 میٹر سے اونچے 14 پہاڑ ہیں. نائلہ کیانی ان 14 میں سے 11 چوٹیوں کو سر کر چکی ہیں. پہلی پاکستانی ہے، پہلی پاکستانی کوپیما خاتون ہیں جنہوں نے یہ سر کی ہیں. نائلہ کیانی نے نائلہ کیانی نے پاکستان کا جو ہے وہ سر فخر سے بلند کیا ہے. بڑا ہی شاندار کارنامہ سر انجام دیا. ان سے بات کرتے ہیں. نائلہ، سب سے پہلے تو کنگریچولیشنز، بہت بہت مبارک آپ کو. کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ. میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کیسے ہیں دونوں؟ الحمدللہ. یار گڈ. نائلہ، یہ کیسے کیا آپ نے؟ ماشاءاللہ 14 پیکس ہیں جو بڑی فیمس کنسیڈر کی جاتی ہے، ان میں سے 11 آپ سر کر چکے ہیں. آئی تھنک مجھے کبھی کبھی لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے میرے نصیب میں لکھا تھا، کیونکہ میں بالکل اچانک سے 3 سال پہلے اس فیلڈ میں آئی، تو اللہ تعالیٰ نے نصیب میں لکھا تھا، اور بہت زیادہ سپورٹ تھی گھر سے بھی اور باہر سے بھی، اسپانسر وائز، اور ریسنٹلی ابھی مجھے حکومت نے ستارہ امتیاز دیا ہے. تو آئی تھنک اس ساری سپورٹ اسٹرکچر کے بغیر میرے لیے پرسنلی یہ پاسبل نہیں تھا. نائلہ، آپ کو مبارکباد تو پیش کی ہے، ایک دفعہ پھر آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا کہ میں نے انٹرو میں اس بات پہ ذرا زور دیا کہ پہلی پاکستانی خاتون کوپیما ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ خاتون ہو کر اس طرح کے ریکارڈز بنانا اور چوٹیوں کو سر کرنا، اتنا مشکل مرحلہ، یہ کیسے آپ نے چوز کیا؟ اور یہ بھی پتہ چلا ہے کہ آپ کے ماشاءاللہ سے 2 بچے ہیں، تو مینیج کیسے کرتی ہیں آپ؟ اگین مینیج، آئی تھنک فیملی سپورٹ، ہسبینڈ کی سپورٹ، اس کے بغیر میرا گھر سے نکلنا ہی پاسبل نہیں تھا ماؤنٹینئرنگ کے لیے. اس کے علاوہ لائک آئی سیڈ، نہ صرف انٹرنل سپورٹ تھی بلکہ ایکسٹرنل سپورٹ بہت زیادہ تھی، جس کی وجہ سے میری جو موٹیویشن رہی کہ میں کچھ نہ کچھ کرتی رہوں. بیکاز شروع میں جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا، اٹ واز جسٹ سم تھنگ آئی وانٹڈ ٹو ٹرائی. پہلا پہاڑ میں نے صرف ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے کیا تھا کہ میری باڈی مجھے کہاں تک لے کے جائے گی. اس کے بعد جب میں باقی پہاڑ ایک کے بعد دوسرا چڑھی اور مجھے میسیجز آئے کہ میری اسٹوریز انسپریشنل اسٹوری، تو وہ ساری چیزوں نے موٹیویٹ بہت زیادہ کیا. اچھا نائلہ، یہ بتائیں، بڑا مشکل کام ہے یہ، بڑی موٹیویشن چاہیے. آپ کی انسپریشن کیا تھی، اور کوئی ایسا واقعہ جو آپ کو ہمیشہ سے یاد رہ گیا ہو اس سارے سفر کے دوران؟ آئی تھنک 2 میں پک کروں گی. کچھ لوگ جب ان کو پتہ چلتا ہے میری چھوٹی بیٹیاں ہیں، تو وہ سوچتے ہیں کہ میری بیٹیاں شاید ویکنیس ہے، یا میں ان کو چھوڑ کے کیسے جاتی ہوں، کیسی ماں ہوں، طرح طرح کی باتیں مجھے سننے کو ملتی ہیں. بٹ آف کورس آئی بینگ اے مدر، آئی لو دیم ایز مچ ایز اینی ادر مدر وڈ لو دیئر چلڈرن. لیکن جب بھی مجھے 11 پہاڑوں میں سے 2-3 دفعہ ایسا موقع آیا تھا کہ مجھے لگا تھا کہ او مائی گاڈ، میں کہاں ہوں، میں یہاں سے واپس جاؤں گی یا نہیں. تو آئی جسٹ لٹرلی، مطلب وہ پازیٹیو تھاٹس ہوتی نا، آئی یوز مائی ڈاٹرز ایز مائی اسٹرینتھ کہ مجھے اللہ تعالیٰ مجھے یہاں سے واپس جانا ہے اپنی بچوں کے پاس، دونوں بیٹیوں کے پاس. سو دیٹ ریئلی، وہ 3 مومنٹس مجھے بہت اچھی طرح یاد ہیں. جب میں نے ان کو یاد کر کے آئی ہیڈ زیرو انرجی، نیند پوری نہیں ہوئی تھی کافی دن سے. یہ نائلہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے، لیکن ابھی آپ نے بولا کہ 3 انسیڈنٹس ایسے ہوئے ہیں کہ جب آپ ایک ایسی جگہ پہنچی، ایسا ٹائم آیا کہ جب آپ نے سوچا کہ یہ میں کیا کر رہی ہوں اور یہ میں کیوں کر رہی ہوں، اور پھر بیٹیوں کو ایز اے موٹیویشن آپ نے یوز کیا. تو یہ بتائیں کہ تیسری دفعہ بھی آپ نے دوبارہ سے یہ کوشش کی کرنے کی، تو ایسی کیا چیزیں جو موٹیویٹ کرتی تھی ہر بار؟ ایک دفعہ واقعہ ہو جائے بندہ پھر تو کہتا ہے کہ یار میں نے دوبارہ ایٹ لیسٹ یہ ٹرائی نہیں کرنا. آئی تھنک وہ جب آپ پہاڑ پہ جا رہے ہوتے ہیں نا، تو مشکل آپ کو کبھی کبھی آتی ہے، یا جب بہت زیادہ آتی ہے. اینڈ وین یو ریچ دا ٹاپ اینڈ یو کم ڈاؤن، اینڈ جو آپ کو وہ جو سینس آف اچیومنٹ ملتی ہے وہ بہت زیادہ فرسٹ آف آل ہوتی ہے. اور دوسرا، آئی نو دیٹ آئی ایم آن اے پروجیکٹ کہ مجھے 14 پیکس کرنی ہے. اور 14 پیکس ایک تو پرسنل آبجیکٹیو ہے کہ مجھے ایک چیلنج ہے، آئی وانٹ ٹو ڈو اٹ. دوسرا، ٹو انسپائر وومن اور ٹو انسپائر یوتھ کہ آپ کچھ بھی، مطلب آئی بینگ اے مدر اوور 35، مطلب میری پروفائل ہے ہی نہیں ایسی، آئی ایم فرام راولپنڈی،
मेरी प्रोफाइल माउंटेनियरिंग प्रोफाइल को सूट ही नहीं करती है, मतलब बिल्कुल ऑपोजिट है. बट इफ आई कैन डू इट एनीबडी, मतलब आप जरूरी नहीं है कि पहाड़ चढ़ें, यू कैन डू एनीथिंग. आपका करियर का, पैशन का, कोई भी आपका गोल हो सकता है. आई जस्ट वांटेड टू शेयर कि आप कुछ भी कर सकते हैं. यू जस्ट हैव टू हैव अ गोल एंड यू हैव टू वर्क हार्ड बिल्कुल ऐसे ही है. एंड यू नीड टू जस्ट थिंक अबाउट yourself. ये नहीं सोचना कि लोग क्या बोलेंगे, सोसाइटी क्या बोलेगी. So that was my motivation behind जब आपने जिक्र किया ना अपनी बेटियों का, तो मुझे एक इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे मैं देख रही थी, एक चीज़ लिखी हुई थी, मुझे बहुत पसंद आई कल मदर्स डे पे, कि पहले जो पतंगे से डरती थी अब वो सांप मार लेती है, माँ है वो. तो आपने कहा ना कि मुझे ये हिम्मत अपनी बेटियों के बारे में सोच के आती है कि मैंने वापस जाना है और मैं उनकी माँ हूँ, बहुत बड़ी बात है. फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आपके? फ्यूचर प्लान्स तो मेरे 14 जो पीक्स हैं 8000 मीटर से ऊपर, उनमें से 11 हो चुकी हैं, अल्लाह ताला का शुक्र है. एंड आई एम प्रेइंग कि जो बाकी 3 हैं, खुद भी दुआ करें और सबको बोलती हूँ कि आप दुआ करें कि वो 3 की 3 हो जाएं, ताकि मेरा ना सिर्फ पर्सनल ऑब्जेक्टिव बल्कि माउंटेनियरिंग में पाकिस्तानी फीमेल का इतना ज़्यादा नाम नहीं था. एंड आई वांट टू टेक माय पाकिस्तानी फ्लैग टू द टॉप ऑफ ऑल 14 पीक्स इंशाल्लाह. अच्छा, हमें ये पता चला कि आप कोपे माँ तो हैं, उसके साथ साथ आप सोशल वर्क भी कर रही हैं और लड़कियों और लड़कों की तालीम पर आप ज़्यादा वर्क काम करने की कोशिश कर रही हैं. किस तरह से ये सब मैनेज करती हैं और काम किस तरह से कर रही हैं, ये बताइए. प्रायोरिटाइज, मतलब मुझे ना, मैं पहले भी बोल चुकी हूँ, मुझे सुपर वुमन बोला जाता है, लेकिन मुझे नहीं लगता. इट्स अ वेरी for me it's very hard, लेकिन बहुत ज़्यादा सपोर्ट है मुझे, जिसकी वजह से. एंड देन आई वर्कड एज अ प्रोजेक्ट मैनेजर, प्रोग्राम मैनेजर, so I use prioritization skills. लेकिन I will admit it कि I am struggling these days कि इतनी सारी चीज़ों को कैसे मैनेज करना है. I've just started a startup कंपनी, तो वो भी साथ साथ चल रही है. बट या आई थिंक अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि वो हिम्मत दे रहा है, सपोर्ट दे रहा है, इंटरनल एक्सटर्नल, जिसकी वजह से मैं खुद से ऑन माई ओन आई डोंट थिंक आई वुड हैव बीन एबल टू डू एवरीथिंग. हमारी बेस्ट विशेस हैं आपके साथ, आप ये अच्छा काम करती रहें. ये भी मैं जानना चाहता हूँ कि जो 3 अभी रिमेनिंग पीक्स हैं, उनके बारे में अगर आप बताना चाहें, वो कौन कौन सी हैं, कितनी उनकी बुलंदी है और उनमें सबसे डेंजरस कौन सी होने वाली है? एक्चुअली जो 3 रह गई हैं, उनमें से तीनों की तीनों ही बहुत डेंजरस है समहाउ. एंड वाली डेंजरस दो नेपाल में, कांचनजुंगा एंड धवलागिरी. कांचनजुंगा इज द 3rd हाईएस्ट पीक, एंड एक तिब्बत में है शीशा पंगमा, जिसपे आई वाज मी विद 2 अदर पाकिस्तानी मेल क्लाइंबर्स. आई वाज देयर इन अक्टूबर, और वहाँ पे एक एक्सीडेंट हुआ था जिसमें कुछ लोगों की जान गई थी. तो वो थोड़ा सा इमोशनली विल बी हार्ड फॉर मी टू गो बैक टू दैट पीक अगेन. तो वो तीनों ही हार्ड हैं, बट अगेन लाइक आई सेड, दुआ है, खुद से भी करें और सबको बोल रही हूँ कि प्लीज़ दुआ करें कि इंशाल्लाह 3, जिस तरह बाकी पीक्स पे आसानी की अल्लाह ताला ने 11 पीक्स पे, वो भी उसी आसानी से 3 रिमेनिंग पीक्स भी हो जाए इंशाल्लाह. अच्छा नाइला, ये जाते जाते बस मैं ये जानना चाहता हूँ, ये मेरा पर्सनल एक क्यूरियोसिटी है कि जब पता है इंसान को कि बड़ा पुरखतर रास्ता होने वाला है, ख़तरनाक शौक है, तो फिर क्यों, और फैमिली के होते हुए ऐसी क्या चीज़ है जो उन पहाड़ों की तरफ ले जाती है? क्या आप कोई प्राइस मनी बहुत बड़ी होती है, मुल्क का जज्बा बहुत होता है, या वो फीलिंग ही कुछ और है उस पीक पे खड़े होना? आई थिंक वो फीलिंग ही कुछ और है. तो मोस्टली आई बीन वेरी वेरी लकी. स्पॉन्सरशिप में मुझे पिछले साल कोई इशू नहीं हुआ कंपेयर टू अदर माउंटेनियर्स, लेकिन कोई प्राइज नहीं होता. सितारा इम्तियाज़ वाज अ बिग शॉक फॉर मी, इट वाज अ सरप्राइज फॉर मी. मुझे पता भी नहीं था कि सितारा इम्तियाज़ की सिग्निफिकेंस क्या होती है. लेकिन जो फीलिंग होती है ना, जो आप पहाड़ के ऊपर जाके जब नीचे आते हैं, तो यू नो कि आप दुनिया की 0.1% लोगों में से हैं जो इतनी ज़्यादा फिजिकल एंड मेंटल चैलेंजेस के बावजूद उसको ओवरकम किया है. और वो ऐसा नहीं है कि यू कैन यूज दोज स्किल्स, दोज स्ट्रेंथ्स इन योर अदर एरियाज ऑफ योर लाइफ. लाइक मैं कभी भी, मुझे लगा नहीं था कि मैं कमर्शियल माइंडेड होंगी, मैं बिजनेस स्टार्ट करूँगी, बट आई एम स्लोली starting to use those skills के नहीं मैं कर सकती हूँ in my professional, in my career life. तो वो बहुत सी चीज़ें आप learn करते हैं. लेकिन like I said, I want to be a role model for my daughters कि मैं जो पूरी ज़िंदगी ये सोच के कि ये नहीं कर सकती, ये नहीं कर सकती, ये नहीं कर सकती. I want to be an example for them at home कि आप जो भी करना चाहें कर सकते हैं, as long as you're not hurting anybody. को ये बोल दें जो घर बैठ कर कुछ करना चाहती हैं, उनको आप क्या कहेंगे, क्या पैगाम देंगे? सॉरी, आप ये रिपीट करेंगे क्वेश्चन? जो ख़वातीन आपको घर बैठकर इस वक्त देख रही हैं और वो कुछ करना चाहती हैं, उनको आप क्या पैगाम देंगी?
میں خواتین کو, میں یوتھ کو یہی بہت بار یہی میسج دیتی ہوں کہ ہم کچھ بھی, خواتین ڈزنٹ میٹر. لائک آئی سیڈ ارلیئر, میں نے 35 میں ماؤنٹینئرنگ اسٹارٹ کی تھی, اینڈ آئی ایم ایٹ مائی پیک ناؤ ود ان 3 ایئرس. میں 2 بچوں کی مدر ہوں, میرڈ ہوں, ورکنگ پروفیشنل. اف آئی کین ڈو ماؤنٹینئرنگ اینڈ آئی کین بی ون آف دا بیسٹ ماؤنٹینئرز ان دا ورلڈ, تو کوئی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. آپ بس یہ ایک تو گول بنانا چاہیے کہ ہمیں ایک ٹائم لائن دینی چاہیے کہ ہمیں یہ کرنا ہے ود ان دس ٹائم لائن, اور جتنی بھی پرابلمس آئیں ان کو ایز اے پرابلم, ان کو آپ آبسٹیکل مت سمجھیں, ان کو آپ چیلنج سوچ کے کہ ہمیں اس چیلنج کو یا اس پرابلم کو سالو کر کے اپنے گول کی طرف جانا ہے. یہ مائنڈ سیٹ ہوگا. کیپ تھنکنگ پازیٹیو, کیونکہ ہمیشہ بری چیزیں آئیں گی, رکاوٹیں آئیں گی. ہیو اے پازیٹیو مائنڈ سیٹ کہ ٹھیک ہے آئیں گی, آپ نے خوبصورت بات کی ہے. بالکل اپنی جو اسٹرینگس ہیں انہیں ٹیسٹ کرنا چاہیے, اور جو کچھ بھی آپ سوچ رہے ہیں وہ ممکن ہے. اور نائلہ, جاتے ہوئے آپ کے لیے ایک لائن یہ کہ آپ اپنے بچوں کے لیے رول ماڈل, اور کئی خواتین کے لیے بھی رول ماڈل بن چکی ہیں. بالکل ایسے ہی, پاکستان کا نام جو ہے فخر سے بلند کریں. بالکل بیسٹ وشز آپ کے ساتھ ہیں, آپ کنٹینیو رکھیں جی, انشاءاللہ آپ کو باقی 3 پیکس میں بھی کامیابی ہوگی. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سنو پاکستان کو آپ نے وقت دیا, تو میرا پاکستان ایسی دلیر خواتین ہیں ہمارے ملک میں, اور پاکستان کا نام انہوں نے روشن کیا. ناظرین, گرمی کا موسم شروع ہو چکا ہے اور موسمی پھل بھی آنا شروع ہو گئے ہیں. تربوز کو گرمی کا تحفہ, گرمی کا توڑ کہنے والا پھل کہا جاتا ہے, اور آج کل ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ تربوز کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. یہ پھل سستا بھی ہوتا ہے اور آسانی سے دستیاب بھی ہوتا ہے, لوگ خریدتے ہیں, کھاتے ہیں بڑے مزے سے. مگر تربوز کی خریداری کسی بھی امتحان سے کم نہیں ہوتی ہے, کیونکہ ظاہر آپ نے چیک کرنا ہوتا ہے کہ یہ لال ہے کہ نہیں. سستا تو بالکل بھی نہیں ہوتا. سستا نہیں ہے, سستا بالکل بھی نہیں ہے. بہرحال جی, تو اس کو کھانے کے بڑے فائدے بھی ہیں, لیکن سب سے بڑا امتحان شہر بانو اس کو خریدنے میں یہی ہوتا ہے کہ یہ لال ہے یا نہیں, اور اگر لال ہے تو کیا یہ اصلی والا لال ہے یا انجیکشن دیا ٹیکوں والا لال ہے, جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر بہت ویڈیو جو ہے وائرل ہوئی ہیں کہ انجیکشنز لگائے جاتے ہیں. ایک ہی چیز رہ گئی تھی جس کے بارے میں لگا تھا کہ نہیں یہ آرگینک ہے, اب الحمدللہ اس کے بارے میں پتہ چل گیا کہ بھائی اس کو بھی ٹیکے لگائے جاتے ہیں. تو دیکھ بھال کر استعمال کریں. مطلب میرا فیوریٹ پھل تھا, میں اس کو ایسے کھاتی تھی, اب مجھے بھی سوچنا پڑتا ہے کہ یار اس میں انجیکشن تو نہیں ہے, لیکن ہم آپ کی یہ مشکل آسان کر لیتے ہیں. بالکل ہم اپنے ناظرین کی یہ مشکل بھی آسان کریں گے, کیونکہ ہمارے ساتھ ماہر غذائیت ڈاکٹر نوشین عباس صاحبہ موجود ہیں, تو ان سے جانتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل کیا ہونا چاہیے. ڈاکٹر صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم, تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می اوور. میں بالکل ٹھیک, آپ دونوں کیسے ہیں؟ الحمدللہ ہم ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحبہ, یہ ایک ہی چیز رہ گئی تھی, اس کے بارے میں ہم تھوڑا آسانی سے کھا پی سکتے تھے, واٹر میلن, تربوز. اب اس کو بھی انجیکشن لگنا شروع ہو گئے ہیں, کتنا خطرناک ہے صحت کے لیے؟ ویل یہ بہت خطرناک ہے. اس کی جو سب سے زیادہ پنک ڈائی اس میں یوز ہوتا ہے, پنک اینڈ ریڈ ڈائی, جس میں سب سے زیادہ خوفناک چیز جو ہے نا, جس کو ڈینجرس آپ کہتے ہیں, وہ ایک ایریتھروسین کیمیکل کہلاتا ہے, جو کہ اس میں انجیکٹ کیا جاتا ہے. بٹ دا تھنگ از کہ جیسا اب ہمارا, کیونکہ واٹر میلن ایک ایسی چیز ہے جو کہ بہت ایزیلی اویلیبل ہے. ابھی ہم شور تھوڑا سا ایکسپینسو ہے, لیکن آگے چل کے یہ آپ کو پھر بھی 10-15 روپے کلو تک پہنچ جاتا ہے. ابھی تو 60-70 روپے کلو آپ کو مل رہا ہے, وچ از اگین. اس میں 2 چیزیں ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک تو جب آپ تربوز کو اٹھائیں, اگر وہ انجیکٹڈ ہوگا تو جہاں پہ اس کے نا ڈفرینٹ بلیک پیچز بن جاتے ہیں اس ڈائی کو اندر انجیکٹ کرنے سے, وہ تھوڑا سا آپ کو اس کو آبزرو کرنا پڑتا ہے کہ اس طریقے سے آپ نے دیکھا. سیکنڈلی, بہت سے لوگ کٹوا کے اس کو لیتے ہیں, تو اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو ریڈ کلر ہے اس کی یونیفارمٹی ہے کہ نہیں ہے, کہیں بہت ڈارک اور کہیں ہلکا ریڈ. دیٹ از ون آف دا انڈیکیشنس کہ اس کے اندر ڈائی جو ہے وہ انجیکٹ کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ اگر تربوز لیتے ہیں تو اگر آپ اس کو ایز اے ہول, تو آپ کو تھوڑا سا راؤنڈ, بہت بڑا تربوز نہ اوائڈ کریں. سیکنڈلی, تربوز پہ کہیں نہ کہیں ایک یلو پیچ ہونا چاہیے. یلو پیچ وہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ وہ تربوز جو ہے وہ زمین پہ اس طرح اگا ہے کہ وہ حصہ جو ہے وہ زمین سے اوپر تھا. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جس کا آپ خاص خیال رکھ سکتے ہیں. لیکن ایز یوزول, بیکاز دا واٹر میلن, تربوز اٹ سیلف بہت ہی رچ ہے نیوٹرینٹس میں, جو کہ سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ جب گرمیاں آتی ہیں تو ہمیں سب سے پہلا ڈر ہوتا ہے کہ ڈی ہائیڈریشن نہ ہو جائے. تو 93% آف جو تربوز ہے وہ پانی پہ کمپوزڈ ہے, یعنی کہ اٹس واٹر بیسڈ, اور جو اس کا 7 to 8% ہے وہ فائبر ہے. تو ہمیں تو دونوں چیزیں چاہیے, ہمیں فائبر بھی چاہیے اور ہمیں پانی بھی چاہیے. تو یہ ایک ایز سچ از اے کمپلیٹ میل جو کہ آپ کو مل سکتا ہے. اچھا, 2 طرح کے تربوز مارکیٹ میں دستیاب ہیں, ایک بالکل ڈارک گرین ہوتے ہیں اور کچھ جو ہیں وہ پرنٹس والے ہوتے ہیں لائٹ گرین. تو زیادہ بہتر کون ہے ان دونوں میں سے؟ ہم کون سی ایسا, ان میں سے نیوٹریشن ویلیو اگر بات کریں تو
बोथ आर इक्वली गुड, बस उसमें हमने कुछ चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है जो मैंने पहले मेंशन की है, क्योंकि वो हर चीज़ की एक ब्रीड होती है, एक टाइप होती है। तो ये दोनों तरबूज हमारे मुल्क में अवेलेबल हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं कि मैं जब क्योंकि ये एक ऐसा फल है जिसको हम तो ज़मीन पे हमारे यहाँ ढेर रखे हैं एंड वी डोंट इवन वैल्यू इट, ठीक है। आप अगर थाईलैंड, फुकेट वगैरह जाएँ तो वहाँ पे वो एक एक ग्लास बना के आपसे अच्छे खासे पैसे लेते हैं उस ग्लास के, सिर्फ इसलिए क्योंकि उनका एक एटमॉस्फेयर ऐसा है जिसमें आपका दिल चाहता है कि कोई चीज़ ठंडी हो तो वो बड़े उन्होंने बर्फ़ में लगाए होते हैं और देते हैं, लेकिन दे आर प्रिटी एक्सपेंसिव। बट हमारे पास ये चीज़ यहाँ पे रेडिली अवेलेबल है जिसका हमें ख्याल रखना चाहिए। आपको पता है कि पंजाब साइड के कुछ इलाकों में तरबूज के छिलके को भी फेंका नहीं जाता, उसको भी सालन में इस्तेमाल किया जाता है। सो तरबूज इटसेल्फ इज़ अ फुल मील फॉर एवरीवन। तो डॉक्टर साहिबा जी, जैसे आपने बताया थाईलैंड के भी एग्जांपल दिया आपने कि वहाँ पर इसकी बड़ी वैल्यू है और महंगा बिकता है वहाँ पे, तो क्या ये इंजेक्शंस वाला ट्रेंड पाकिस्तान में ही है या ये जहाँ जहाँ तरबूज मिलता है वहाँ पे लोग इंजेक्शंस लगाते हैं सर? देख वेल आई बिलीव कि गलत और सही काम तो हर जगह होता है। वी कांट से कि दिस इज़ ओनली हैपनिंग इन पाकिस्तान। ये कहीं भी दुनिया के किसी भी हिस्से में हो सकता है जहाँ पे ये क्योंकि वो उनका ज़रिया माश है तो डेफिनेटली वो चाहेंगे कि वो बेचना चाहेंगे। एक्चुअली मसला ये है कि हमने कुछ चीज़ों को ना कलर से लिंक कर दिया है। जैसे हम लाल कलर को समझते हैं कि लाल होगा तो तरबूज जो होगा वो कमाल होगा। इसी तरह अगर आप देखें तो जो स्ट्रॉबेरीज़ हैं, स्ट्रॉबेरीज जब हमारे आती हैं सर्दियों में तो हम वी आर लुकिंग फॉर रेड स्ट्रॉबेरीज, रेड होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं हो, आपको नहीं पता फिर उसमें क्या होता है कि लोग उसको भी जो है वो ऊपर से हल्का सा स्प्रे कर देते हैं। तो हमें ना कलर्स के साथ बहुत लिंक नहीं करना, हमने देखना है कि उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू कितनी है। अल्लाह ताला ने एक चीज़ बनाई है, ज़रूरी नहीं कि वो शीरे की तरह मीठा हो, बट उसका जो अपना नेचुरल मीठा है आई गेस हमें वो एंजॉय करना चाहिए। वो डॉक्टर साहब कैसे पता चलेगा हमें, फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग बहुत लाल रंग ना देखें तो हमें मौके पे कैसे पता चले, कैसे टेस्ट करें कि न्यूट्रिशनल वैल्यू इस फ्रूट में बेहतरीन है तो वो खरीद लें? देखो, तो अगर हम तरबूज की बात करें या हम किसी की भी फ्रूट की बात करें तो हमने फ्रूट की फ्रेशनेस तो देखनी होती है। आप किसी भी फ्रूट को उठा के टच करके ही लेते हैं। हमारे यहाँ ये भी एक ब्लेसिंग है कि हम फ्रूट हाथ लगा के उठा सकते हैं, ठीक है, पैक्ड नहीं हमें मिल रहे होते। तो आप जब भी फ्रूट का छिलका देखेंगे तो उसके अंदर एक फ्रेशनेस की फील आपको खुद फील हो जाता है। एक मुरझाया हुआ फ्रूट एक बिल्कुल अलहदा होता है। तरबूज की हम बात करें तो अगर इसकी न्यूट्रिएंट है तो विटामिन सी भी है, इसमें मैग्नीशियम भी है, इसमें B6 भी है, इसमें आपको फाइबर भी मिल रहा है। सो तरबूज की अगर आप फवाइद लेना चाहते हैं और आपको लगता है कि अगर आपका बच्चा उसको नहीं खा रहा, उसको चू नहीं कर रहा, तो मेरा ख्याल है कि तरबूज का जूस भी एक अच्छा तरीकाकार है। मेरा यही सवाल था आपसे कि वाटरमेलन जूस जो है ये ले सकते हैं, सेहत के लिए ठीक है? ये बिल्कुल ले सकते हैं। मेरे तो इससे कुछ लोग उसका पल्प है उसको निकाल देते हैं। मैं जनरली रेकमेंड करती हूँ अपने पेशेंट्स को कि उसमें से सिर्फ आपने बीज निकाल के और हल्का सा पानी डाल के और बर्फ़ डाल के उसको ब्लेंड कर लें तो वो बड़ा अच्छा आपके लिए फुल फाइबर जो है मील तैयार हो जाता है। ठीक। तो डॉक्टर साहब वो तो ये कहते हैं तरबूज के साथ आपने एक्स्ट्रा पानी नहीं पीना या इस तरह से वाटर यूज़ नहीं करना, तो जूस में ये सेफ होता है पानी यूज़ करना? हाँ, देखो वो खुद वाटर बेस्ड बहुत ज़्यादा है। जब उसको ब्लेंड करेंगे तो उसका अपना पानी में थोड़ा सा पानी ऐड नहीं कि ये नहीं कि ढेर सारा पानी आपने ऐड किया, जस्ट टू मेक इट ताकि वो पिया जा सके। यू नो कि बहुत मोटी चीज़ तो पी नहीं जा सकती ना, तो आप उसको हल्का सा ब्लेंड कर देते हैं ताकि वो आपकी इजीली आप उसको कंज्यूम कर सकें। और डॉक्टर साहब ये भी बताइएगा कि पूरे दिन में सबसे बेस्ट टाइम कौन सा है तरबूज को कंज्यूम करने का जिसमें उसकी मैक्सिमम हम न्यूट्रिशनल वैल्यू को ऑब्जॉर्व कर सकें? अच्छा, सबसे अच्छा टाइम जनरली कोई भी फ्रूट आप लेना चाहते हैं तो डे टाइम में भी मेरे पास 2 टाइम्स हैं, जिसमें एक तो आप नाश्ते के साथ फ्रूट ले सकते हैं या आप अपना जब मिड डे स्नैक है जिसको आप दोपहर नाश्ते और लंच के दरमियान में एक टाइम पीरियड आता है जिसमें आपको बहुत भूख लगना शुरू होती है। अगर आप चाहें तो वो मिड डे 11, साढ़े 11 से 1 बजे के दरमियान आप अपना फ्रूट ले सकते हैं, तो वो एक बड़ा अच्छा टाइम है। आई वुड रिकमेंड फॉर द पेशेंट्स हु आर डायबिटिक एंड हु हैज़ वेट इशूज और समथिंग, मैं जनरली रिकमेंड करती हूँ कि रात के टाइम आपने फ्रूट नहीं खाना। आप फ्रूट अपना डे टाइम पे कंज्यूम करें। अच्छा, ये कहते हैं कि वेट लॉस के लिए ना बहुत बेहतर है, तो इज इट ट्रू? देखिए, अच्छा वेट लॉस के लिए मैं एक बात बता दूं, जो वाटरमेलन है इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई है। कोई भी फ्रूट जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स, क्योंकि आजकल ग्लाइसेमिक इंडेक्स में बहुत काम हो रहा है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स वो होता है कि आपने जब कोई चीज़ खाई तो उससे आपकी बॉडी में कितनी शुगर लेवल्स बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये इसका जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो 72, 73 के करीब आता है। कोई भी फ्रूट या खाना ऐसा है जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 70 से ऊपर होगा वो हाई ग्लाइसेमिक चला जाएगा। बट येट सिंस इसका वाटर पोर्शन ज़्यादा है तो आई वुड रिकमेंड आप इसको एतदाल में लें। ये नहीं है कि आधा तरबूज एक
टाइम पे आपने खा लिया, तो इतदाल में लेके आप इसको एंजॉय भी कर सकते हैं और आपसे महरूम भी डॉक्टर साहब, नहीं रहेंगे। देसी तो आधा तरबूज एक टाइम पे खाते हैं। बहरहाल बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया और बहुत खूबसूरत तरीके से आपने समझाया किस तरह से हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह से देख सकते हैं कि ये जो इंजेक्शन वाला है या इंजेक्शन के बगैर। प्रोग्राम में शामिल करते हैं अब नया सेगमेंट, तो पाकिस्तान की रूहानी पहलू की बात करेंगे। तो क़याम पाकिस्तान में अल्लाह के बरगज़ीदा हस्तियों और औलियाए कराम के किरदार और तालीमात को इंतहाई अहमियत का हामिल करार दिया जाता है। कहा जाता है कि क़याम पाकिस्तान से पहले ये खित्ता कुफ्र का गढ़ था। बरसगीर पाक हिंद की अजीम रूहानी शख्सियत हज़रत अली बिन उस्मान हजवेरी अल मारूफ दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के आने के बाद इस खित्ते में उन्होंने जो मेहनत की, उनकी जानिब से इस्लामी कल्चर की बुनियाद रखी गई। आपकी शख्सियत, किरदार और अखलाक व तालीमात से मुतासिर होकर लाखों अफराद ने इस्लाम कबूल किया और यही इनकलाब क़याम पाकिस्तान की बुनियाद का पेश खैमा साबित हुआ। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रिसर्च स्कॉलर हैं फहद अली काज़मी साहब। उनको वेलकम करते हैं। कैसे हैं काज़मी साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग खैरियत से हैं जी? वो यार काज़मी साहब, तो फिर रोशनी डालें सर क़याम पाकिस्तान के इन रोशन पहलुओं पर। जी थैंक्स अ लॉट जी, बहुत ही ज़बरदस्त आप लोगों ने इंट्रोडक्शन भी कराई और आज की जो शख्सियत हैं जी जी हमारे बरसगीर पाक हिंद की हिस्ट्री के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और लास्ट टाइम हमने ये बात की थी एंड आई वुड वांट टू रीइटरेट दिस। कायदे आज़म ने कहा था पाकिस्तान उस दिन बन गया था जिस दिन पहला नॉन मुस्लिम हल्का बगोशे इस्लाम हुआ था। बिल्कुल। तो ये इस्लाम फैला कैसे है, सबसे पहले तो हमने इसको देखना है। इस्लाम कभी भी हमारी हिस्ट्री है थ्रू आउट, कुरान खुद इस पे नातिक है। कुरान अज़ीम शान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद फरमाते हैं ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं है। जी प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर आज तक जबर से इस्लाम नहीं फैलाया गया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने किरदार को, अपनी पर्सनैलिटी को, उनके शाइनिंग ट्रेट्स को सामने रखा, अपना सादिक होना, अपना अमीन होना। तो इस्लामिक हिस्ट्री के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, इसको अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि इस्लाम को किरदार के ज़रिए फैलाया गया है। बिल्कुल। वॉर्स हम पर मुसल्लत हुई हैं, हमने बाय एंड लार्ज डिफेंसिव वॉर्स लड़ी हैं। जी। बदर मुसलमानों पर मुसल्लत की गई थी, उसके मुहर्रिकात हैं, हम उसमें जा सकते हैं। ओहद भी मुसल्लत की गई थी, खंदक भी मुसल्लत की गई थी। खैबर में भी जो एडवांस किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसके पीछे एक पूरी हिस्ट्री है कि किस तरह से जूस ने ओवर द ईयर्स मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें की थी, तो वो एक्शन लेना पड़ा। पता मक्का के लिए भी जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले थे तो मक्कन्स ने ब्रीच की थी उस ट्रीटी, जो 10 साल की जंग बंदी की ट्रीटी थी, उसको ब्रीच किया गया था। तो इस बात को बार बार एम्फसाइज करने की ज़रूरत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुलफाए राशिदीन, अहले बैत अतहार, सहाबाए किराम, ये जब भी तबलीग करते हैं तो अपने किरदार को प्रीचिंग के ज़रिए जो है लोगों के हार्ट्स को ट्रांसफॉर्म करते हैं। और लॉन्ग लास्टिंग फास्ट सब होता भी मेरे ख्याल से ही है। एब्सोल्युटली ड्यूरेबल होता भी वही है, बेशक इसमें कोई शक नहीं है। अब देखेंगे हम कहीं और ना निकल जाएं, मगर क्विक रेफरेंस देता चलूं। हमने स्पेन के ऊपर हुकूमत की, बहुत से साल, फॉर सेंचुरीज हमने हुकूमत की, लेकिन वहां पर उस दर्जे की तबलीग सूफिया ने नहीं की, वहां पे सूफी निस्बतन कम गए। तो आज आपको स्पेन में याद भी नहीं आता होगा कि यहाँ पे कभी मुस्लिम गवर्नमेंट थी। लेकिन जहां जहां पर वो हस्तियां जिन्होंने लोगों के हार्ट्स को तब्दील किया है, जहां जहां वो हस्तियां गईं, वहां पर चेंज बड़ी ड्यूरेबल थी, बड़ी परमानेंट थी, और उस चेंज के असरात आज तक हम महसूस कर रहे हैं। अब हम इंडो पाक के अंदर अगर आए, इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट के अंदर, तो लाहौर हिस्टोरिकली, ये अगर आप हिंदू मिथोलॉजी के अंदर भी जाएं तो ये जो रावी है ये उतना ही सेक्रेड है जैसे गंगा जमुना है। बिल्कुल जी। तो रावी किनारे ये शहर था और इसकी बड़ी उनके यहाँ भी बड़ी अहमियत थी और वो इसको बड़ा सेलिब्रेट करते थे। यहाँ पे पूरी एक हिंदू गवर्नमेंट कायम थी, राजा आनंदपाल, राजा जयपाल, ये सारे लोग यहाँ के हुक्मरान थे जी। और उस कॉन्टेक्स्ट में आप ज़रा पीछे 1000 साल जाएं तो वो एक कॉन्टेक्स्ट है। और सुल्तान महमूद गजनवी जो कि गजनी के हुक्मरान थे और वो अपनी एक इन्वेजन एक्सपीडिशंस करते थे, तो वो भी लाहौर से होकर ही गुजरते थे। वो जो मशहूर उनकी एक्सपीडिशन है कि सोमनाथ का मंदिर 17 हमले उन्होंने किए, तो वो इन्वेजन्स थ्रू लाहौर होती थी। मगर लाहौर में परमानेंट मुस्लिम गवर्नमेंट उस तरह से कायम नहीं होती थी। सही। अल्टीमेटली इन्होंने कुछ किया इस तरह का मामला कि कुछ मुसलमानों को इन्होंने गवर्नर्स के तौर पे
ڈپیوٹ کیا کہ وہ غزنی کی جو حکومت ہوگی پنجاب / لاہور اسی کا ایک پروونس ہوگا. الٹیمیٹلی ایسا بندوبست کرنے کی کوشش کی, مگر کیونکہ چینج جو ہے وہ تو ہارٹ کی ٹرانسفارمیشن کا نام ہے نا, تو اس کے لیے کسی اللہ والے نے آنا تھا. اور میں نے آپ کے رمضان کی ایک دفعہ ہم نے پروگرام کے اندر اس کا اشارہ کیا تھا کہ لاہور کے اندر اس وقت 3 برادرز تھے, سید حسین زنجانی, سید یعقوب زنجانی اور سید موسیٰ زنجانی. وہ تبلیغ کر رہے تھے, اور حضرت علی حجویری کے جو ٹیچر تھے شیخ ابو الفضل خطلی, علی حجویری واز ان سیریا, انہوں نے حکم دیا کہ آپ لاہور جا کے تبلیغ کریں. اور جب آپ لاہور آئے تو سید حسین زنجانی, جن کو میرا حسین زنجانی لاہور کا ایک علاقہ ہے, چا میرا ان کے نام کے اوپر ہے, تو انہوں نے ان کا جنازہ دیکھا اور جنازہ پڑھایا, اور ہی انڈرسٹوڈ دی حکمہ کہ مجھے لاہور کیوں بھیجا گیا, کیونکہ اسپرچول لیڈرشپ جو ہے وہ لاہور کی تبدیل ہو رہی تھی. اب اس کانٹیکسٹ میں علی حجویری لاہور میں آئے ہیں, اور اقبال نے سیلیبریٹ کیا ہے علی حجویری کو. علامہ صاحب فرماتے ہیں سید حجویر مخدوم امم, حجویر کے جو ماسٹر ہیں یہ امت کے مخدوم ہیں. سید حجویر مخدوم امم مرکد او پیر سنجر را حرم. آپ کی جو گریو ہے وہ پیر سنجر خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے لیے ایک پوائنٹ آف پلگرمیج تھی. اور آپ کی وجہ سے پنجاب کے اندر, پنجاب آج جو ہے وہ غالب اکثریت مسلمانوں کی ہے, علامہ کہتے ہیں یہ آپ کی وجہ تھی کہ اسلام کا دیا یہاں پہ جو ہے جلا ہے, جو روشنی ہے وہ پھیلی ہے. تو وہ پہلا نان مسلم جو مسلمان ہوا ہے وہ کس نے کیا ہے؟ شیخ علی بن عثمان حجویری نے کیا ہے, خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے کیا ہے پاکستان میں. پاکستان, اور یہ پاکستان کی بنیادیں ہیں, اسپرچول ہسٹری کو ٹریس کر رہے ہیں. بابا فرید الدین مسعود گنج شکر نے کیا ہے, شیخ نظام الدین اولیاء نے کیا, یہ پوری ایک ٹریڈیشن ہے. اور میں آپ کے ویورز کے لیے ایک بات جو میں آغاز میں کہنا چاہوں گا, سب سے پہلے توحید کو آپ نے لانا ہوتا ہے. آپ کے عقائد کے ڈفرنسز, آپ کے فقہ کے ڈفرنسز, آپ کے تھیولوجیکل ڈفرنسز ہوں گے, ہوتے ہیں, اور یہ خوبصورتی ہے دین کی کہ ہمارے ہاں ملٹیپل انٹرپریٹیشنز ہیں. لیکن جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک شخص کو رب کا تعارف ہو جائے, اور وہ وننس آف آل مائٹی اللہ کو ماننا شروع کر دے, اور وہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کو ماننا شروع کر دے. حضرت علی حجویری جب لاہور آئے تو ایک تو آپ نے پریچنگ کی, لیکن آپ کا جو سب سے بڑا کارنامہ ہے وہ آپ کی لینڈ مارک ٹیکسٹ کشف المحجوب. کشف المحجوب ملٹیپل لینگویجز میں اس کا ٹرانسلیشن ہو چکی ہے. اس کا جو مخطوطہ ہے وہ مینوسکرپٹ وہ آج بھی ماسکو کی لائبریری میں پڑا ہوا. آج آپ لے کے نہیں آئے؟ آج میں اس کو جلدی میں لاسٹ ٹائم آپ کو دکھائی تھی, اس کی اردو ٹرانسلیشن اور انگریزی ٹرانسلیشن, تو ملٹیپل اس کی ٹرانسلیشنز ہیں. میں چاہوں گا کہ وہ علی حجویری جو کشف المحجوب والے ہیں اور وہ علی حجویری جو ہمیں پاپولرائز ہو کے نظر آتے ہیں, ان میں تھوڑا فرق ہے. تو وہ تھوڑا سا میں چاہتا ہوں کہ کشف المحجوب والے علی حجویری کی بھی تھوڑی انٹروڈکشن ہو جائے. حضرت علی حجویری جب تصوف کی بات کرتے ہیں تو ان کا جو مین پریمس ہے, جس پہ انہوں نے کتاب کا نام بھی رکھا ہے کشف المحجوب. کشف کہتے ہیں ڈسکلوجر کو, محجوب کہتے ہیں ایسی شے کو جس پہ آپ نے پردے ڈال دیے ہوں. تو حضرت علی حجویری یہ کہتے ہیں کہ انسانوں نے اپنے نفس اور نفسانی خواہشات کے تابع رہتے ہوئے اللہ رب العزت کی ذات پہ پردے ڈالے ہوئے ہیں. میں نے ان پردوں کو ہٹانا ہے, بندے کو بارگاہ رب العزت میں حاضر کرنا ہے. That is why I am writing this book, کشف المحجوب. اور آپ کا تصوف کا جو چیپٹر ہے جو بڑا امپورٹنٹ ہے, اور لوگ آج کل in their mistaken notions وہ سمجھتے نہیں ہیں, ان کو پتہ نہیں ہے کہ اولیاء اللہ کتنے بڑے مواحد ہیں, کتنی توحید کی بات کرتے ہیں, کتنے سوفسٹیکیٹڈ لیول کے اوپر توحید کی بات کرتے ہیں. حضرت علی حجویری یہ فرماتے ہیں کہ توحید اتنی امپورٹنٹ ہے کہ صحابہ کرام کے اوپر جو سب سے بڑا ٹرائل, آزمائش, ٹریجڈی ہو سکتی تھی وہ وصال سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جب وصال ہوا تو یہ بہت بڑی آزمائش تھی صحابہ کے لیے, اور اس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے, اور ان کا وہ جو جملہ ہے وہ آج تک ہمارے لیے مشعل راہ ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, لوگوں سن لو, جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کرتا تھا, یہ ایک ہائپوتھیٹیکل سوال ہے, وہ جان لے کہ سرکار دو عالم پردہ فرما گئے.
لیکن جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ جان لے اللہ حی اور قیوم ہے. بے شک. حضرت علی اجویری بتاتے ہیں یوں تصوف کے دروازہ فتح ہوا, دروازہ کھلا کہ اب سرکار دو عالم پردے میں ہے, لیکن ایک مومن نے, ایک مسلم نے ہما وقت گاڈ کانشسنس, ہما وقت گاڈ ریلائنس, توکل اللہ کی کیفیت میں رہنا ہے. یہ صحابہ کا میسج تھا, یہ حضرت ابوبکر صدیق کا میسج تھا, یہ مولا مرتضیٰ کا میسج تھا. اور توحید پر آپ نے ایک چیپٹر لکھا ہے, توحید کے آپ نے 47 نکات سامنے رکھے ہیں. اور حضرت علی اجویری نے یہ بات آج سے 1000 سال پہلے کہی کہ تمہاری جو عقل ہے وہ فائنائٹ ہے, رب العزت انفینٹ ہے. جب انفینٹ اس فائنائٹ عقل کے سامنے آئے گا تو یہ فائنائٹ عقل, محدود عقل کلیپس کرے گی. یعنی توحید کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ انسانی عقل کلیپس کرے. انسانی عقل اس رب تعالیٰ کی حقیقت کو کبھی پا ہی نہیں سکتی. اس لیے اقبال نے کہا تھا عقل کو آستاں سے دور نہیں, اس کی تقدیر میں حضور نہیں. دل بینا بھی کر خدا سے طلب, اللہ دل کے راستے سے ملتے ہیں. دل بینا بھی کر خدا سے طلب, آنکھ کا نور دل کا نور نہیں. تو یہ سب کانٹیننٹ کے اندر حضرت علی اجویری اور حضرت علی اجویری کے بعد آنے والے صوفیاء وہ توحید کی بنیاد رکھ رہے تھے, وہ ونس آف آل مائٹی اللہ, وہ ختم نبوت, وہ انسٹیٹیوشن آف پروفیٹہڈ کا دفاع کرنے والے تھے. اور ان کی ایفرٹ سے وہ جو پہلی اینٹ وہ اس وقت 1000 سال پہلے لاہور میں لگا رہے تھے, تو شاید کہیں نہ کہیں 23 مارچ 1940 کو جو لاہور میں قرارداد لاہور نے پاس ہونا تھا, وہ 1000 سال پہلے اس کی بنیاد علی اجویری رکھ رہے. بات کاظمی صاحب, وقت ہمارا ختم ہوتا جا رہا ہے اور یہ سلسلہ یقیناً ابھی سیگمنٹ کے تھرو جاری و ساری رہے گا. تو میں جاتے جاتے ایک سوال یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ, اور ہم چاہیں گے کہ آنے والے ایپیسوڈز میں آپ انہیں ایڈریس کرنا چاہیں کہ پاکستان کا سر ایک انٹیلیجنسیا ایسا بھی ہے, ایک بہت بڑا طبقہ ایسا بھی ہے کہ جیسے بھی آپ نے بات کی نا کہ پاکستان کی بنیاد تبھی بن گئی تھی کہ جب پہلا برصغیر میں انسان مسلمان ہوا. تو ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کا جو نام چودھری رحمت علی نے تجویز کیا اور پھر پاکستان کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہ پاکستان کا کانسیپٹ نہیں ہے, وہ باؤنڈریز کچھ اور بتائی جاتی ہیں. یا اقبال کے ہاں بھی جو پاکستان کا اسلامی ریاست کا ایک تصور ملتا ہے وہ بھی باؤنڈریز کچھ اور اس پر بھی بات کریں گے, لیکن آج کا ہمارا پروگرام جو ہے وہ اختتام پذیر ہو جاتا ہے عظیم. تو انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں بات کریں گے. بالکل, میں نے سوال رکھا ہے کہ کاظمی صاحب اگر اس کو بھی ایڈریس کریں, ہم اس پہ ضرور ایڈریس کریں گے کہ آئیڈیا اور جغرافی کا آپس میں تعلق ہے. ایگزیکٹلی. آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اب خبر آپ کی دسترس میں, ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے یقین کے ساتھ.